अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। नाज़रीन, घर के भेदी ने एक बार फिर लंका ढा दी है। और ये भेदी हमेशा लंका ढाते हैं और फिर कुछ बचता नहीं है किसी का। तो घर के इस दफ़ा एक भेदी नहीं बोला, दो भेदी बोले हैं और उन्होंने क्या कमाल की लंका ढाई है। पहले तो हमेशा की तरह शेख रशीद बोले और शेख रशीद ने दो टोक अंदाज में कहा कि हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट की सोच में फ़र्क हो सकता है। अगरचे उन्होंने अगली ही सांस में ये भी कहा कि इस्टेब्लिशमेंट हुकूमत के साथ खड़ी है और उसने मुंतखब हुकूमत के साथ रहने का फ़ैसला किया है। ये अपनी जगह पर बात यानी वज़न पूरा करने के लिए ये बात भी ठीक है, लेकिन असल बात जो उन्होंने बताई है वो ये है, जो एक पेज का जो बयानिया था, जो एक पेज का राग था, उसका उन्होंने पर्दा चाक कर दिया और कहा कि हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट की सोच में फ़र्क हो सकता है। और फिर उन्होंने अगली बात क्या कही? उन्होंने अगली बात ये कही कि इस हुकूमत ने नवाज़ शरीफ को बैरून मुल्क भेज कर गलती की, ऐसा नहीं करना चाहिए था। बेसिकली ये बात कह के वो क्या साबित कर रहे हैं? वो ये बात कहकर साबित ये कर रहे हैं कि आज जो हुकूमत की तरफ से ये कहा जा रहा है कि नवाज़ शरीफ फ्रॉड करके गए, नवाज़ शरीफ उनके हुकूमत के अंदर रियासती निज़ाम के अंदर उनके हमदर्द मौजूद थे, डॉक्टरों में उनके हमदर्द मौजूद थे, ब्यूरोक्रेसी में उनके हमदर्द मौजूद थे। इन सब लोगों ने मिल मिलाकर नवाज़ शरीफ को बैरून मुल्क भेजने की साजिश की और हुकूमत इस साजिश का शिकार हो गई। वैसे तो ये सवाल भी किया जा सकता है कि जो हुकूमत साजिश का शिकार हो जाए उसे हुकूमत में रहने का क्या हक़ है, लेकिन बुनियादी बात जो हुकूमत ने बयानिया इख्तियार कर रखा है नवाज़ शरीफ के बैरून मुल्क जाने के सिलसिले में और उनकी वापसी के सिलसिले में, और वो उसको उन्होंने पर्दा चाक कर दिया शेख रशीद ने। और शेख रशीद ने ये कह दिया कि अव्वल नवाज़ शरीफ को भेज कर गलती की थी और अब ये जो नवाज़ शरीफ की वापसी का राग है ये अब बेमानी राग है। और वो आगे बढ़े और उन्होंने कहा कि देखिए बात ये है कि ये जो शहज़ाद अकबर की रुखसती हुई है और उसको इस्तीफ़ा देना पड़ा है और वो इक़्तिदार से अलग हो गए हैं, तो उसमें जो इमरान ख़ान उनसे नाराज़ है उसकी वजह भी नवाज़ शरीफ है, क्योंकि उनको नवाज़ शरीफ को वापस लाने का टारगेट दिया गया था, पैसों की वापसी का टारगेट दिया गया था, वो सब नहीं हो सका। उन्होंने ये भी कहा कि बेसिकली मुकदमात की नैयत और थी, मुकदमात को डिफेंड नहीं कर सके, मुकदमात बनाए नहीं जा सके, लिहाजा कोई फ़ैसला नहीं हुआ, किसी को सज़ा नहीं हुई। और जिन लोगों के ख़िलाफ़ आप मुकदमात बनाते थे, जिन लोगों को मुकदमात में आप बुक करते थे, वो एक एक करके छूटते चले जाते थे, उनके ख़िलाफ़ मुकदमा कोई चीज़ साबित नहीं होती थी। तो उन्होंने एक बात ये कही, बेसिकली उन्होंने ये कहा, यानी इसको अगर अवामी अंदाज में कहा जाए और सहाफ़ती अंदाज में कहा जाए तो उन्होंने कहा ये है कि इस हुकूमत के पास कोई सॉलिड बुनियाद नहीं है, ये प्रोपेगेंडे के ज़ोर पर सारे काम करना चाहते हैं और प्रोपेगेंडे का दौर जो है अब ख़त्म हो गया है। तो एक पहलू उनकी गुफ्तगू का ये है। दूसरा उन्होंने ये कहा कि अगर हुकूमत जो है अब वापसी की, उनके नवाज़ शरीफ की वापसी की बात करती है तो उसमें भी कोई वज़न नहीं है, क्योंकि उनके वापसी का कोई इम्कान नहीं है। इवन उन्होंने जो वज़ीर ख़ज़ाना थे नवाज़ शरीफ के दौर के सेनेटर इसहाक़ डार साहब, उनके बारे में भी ये कहा कि कम से कम उन्हीं को ले आते, उनके भी वापसी का कोई इम्कान नहीं है। तो ये दो बातें उन्होंने बड़े खुल के कहीं कि देखिए इस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत इकट्ठी नहीं है। दूसरी बात ये कि इन दोनों के दरमियान इख्तिलाफ़ राय मौजूद है और एक पेज पर ये नहीं है। ये एक दफ़ा फिर ये कहना बहुत बामानी बात है। इस वक्त ये कहने की क्या ज़रूरत थी? इसका मतलब ये है कि वो कोई पैगाम कन्वे कर रहे हैं, वो अपनी हुकूमत को भी पैगाम कन्वे कर रहे हैं, इस इख्तिलाफ़ को भी पैगाम कन्वे कर रहे हैं और मुमकिन है कि वो अपने किसी सियासी मुस्तक़बिल के लिए भी कोई अपॉर्चुनिटी तलाश कर रहे हों। तो इसका ये दूसरा पहलू है। जो दूसरा घर का बेदी बोला है वो बड़ी मोहतरम और मुअज़्ज़ज़ शख्सियत हैं, साबिक़ वज़ीर आज़म पाकिस्तान चौधरी शुजाअत हुसैन साहब, जो हाल ही में अपनी सेहत याब हुए हैं।
انہوں نے بیان دیا اور انہوں نے مشورہ دیا اس حکومت کو اور اس حکومت کے سربراہ عمران خان کو کہ آپ نواز شریف کی رٹ لگانی بند کریں اور آپ حکومت کا کام کریں، مہنگائی کا خاتمہ کریں، لوگوں کے مسائل حل کرنے کی کوشش کریں۔ نواز شریف آپ کے کہنے سے واپس نہیں آنے والا، وہ ایک ہی طریقہ ہے ان کے واپس آنے کا، اگر ان کے کارکن ان کو انوائٹ کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ آپ وطن واپس آ جائیں تو نواز شریف واپس آ جائیں گے۔ آپ کی بیان بازی یوں سمجھیے کہ یہ کاؤنٹر پروڈکٹیو ہو رہی ہے، اس سے نواز شریف کو نقصان پہنچنے کے بجائے آپ کو نقصان پہنچ رہا ہے۔ تو دوسری جو چودھری شجاعت حسین نے دوسری بات یہ کہی، پھر انہوں نے یہ کہا کہ دیکھیے آپ اس ملک کی اور اس ملک کے عوام کی فلاح کے لیے کچھ کریں اور اپنے مشیروں اور ترجمانوں کی باتوں میں نہ آئیں، ان کی باتوں پہ کان نہ دھریں، وہ آپ کو تباہ کر دیں گے۔ انہوں نے صحیح اپنے اصل الفاظ استعمال کیے، انہوں نے کہا کہ اگر آپ ان لوگوں کی باتوں پہ کان دھرتے رہے تو پھر آپ کا اللہ ہی حافظ ہے، ملک کا بھی اللہ ہی، انہوں نے ملک کا بھی لفظ استعمال کیا کہ ملک کا بھی اللہ ہی حافظ ہے۔ تو یہ موجودہ حکومت کے دو بڑے اہم اتحادیوں کی طرف سے، شیخ رشید اپنے اعتبار سے اہم ہے اور چودھری شجاعت تو بہت زیادہ اہم ہے کہ وہ سسٹم کو بھی سمجھتے ہیں، اسٹیبلشمنٹ کو بھی سمجھتے ہیں، سیاست کو بھی سمجھتے ہیں، حکومت کو بھی سمجھتے ہیں اور ایک بہت وائز مین ہے۔ تو انہوں نے بہت یعنی ایک اہم وقت پر حکومت کو خبردار کیا ہے کہ وہ اپنا طرز عمل درست کرے، نواز شریف کی رٹ لگانی بند کرے، عوام کے دکھوں میں کمی کریں اور خاص طور پر اپنے مشیروں کی باتوں میں نہ آئیں۔ اگر آپ اپنے مشیروں کی باتوں میں آتے ہیں تو پھر ملک کا اللہ ہی حافظ ہے۔ یہ بہت معمولی جملے نہیں ہیں، یہ معمولی وارننگ نہیں ہے، یہ بڑی غیر معمولی وارننگ ہے۔ وہ اس کا لگتا یہ ہے کہ وہ کچھ دیکھ رہے ہیں اور وہ جو کچھ دیکھ رہے ہیں وہ اچھا نہیں ہے۔ تو اس وجہ سے انہوں نے ایک دوست کی حیثیت سے ان کو خبردار کرنا ضروری سمجھا۔ اب یہ الگ بات ہے کہ موجودہ حکمران عمران خان اپنے حلیفوں کی اور خاص طور پہ چودھری شجاعت جیسے معتبر اور معزز حلیف کی بات نہ سنیں، تو یہ ان کی اپنی بات ہے، لیکن ان دونوں کی طرف سے یہ کہہ دینا کہ اسٹیبلشمنٹ اور حکومت کی رائے ایک نہیں ہے، دوسرے یہ کہ حکومت اپنا طرز عمل درست کرے، مشیروں کی باتوں میں نہ آئے اور عوام کی مزریز، ان کے مسائل کو کم کرنے کی کوشش کرے، یہ بہت اہم بات ہے۔ اور خاص طور پہ یہ اہم کیوں ہے؟ اصل بات یہ ہے کہ اس حکومت کا سارا زور جو ہے وہ کیا ہے؟ وہ پراپوگنڈے پر، مین اسٹریم میڈیا کے ذریعے پراپوگنڈے پر، مخالفین کے بارے میں غلط زبان کے استعمال کرنے پر، اس کو آپ کردار کشی بھی کہہ سکتی ہیں، پھر سوشل میڈیا کے ذریعے جو ان کی نوجوان ہیں جن کو انصافی کہا جاتا ہے، ان نوجوانوں کے ذریعے مخالفین کی اور مخالف رائے رکھنے والے لوگوں کی کردار کشی کی ایک مہم شروع ہو جاتی ہے۔ تو انہوں نے خبردار کیا ہے کہ آپ اس سے نکل آئیں اور صرف پراپوگنڈے کو اور مخالفین کو رگیدنے کو اور ان کے خلاف باتیں کرنے کو اور ان پر تنقید کرنے کو حکومت نہ سمجھا جائے۔ حکومت حکومت ہوتی ہے، حکومت کرنے کا ہنر سیکھا جائے۔ تو ناظرین، یہ دو پیغامات جو شیخ رشید کی طرف سے آئے ہیں، جو اب تک بندہ بے دام تھے اس حکومت کے، اب انہوں نے اپنا ایک الگ سے رائے ظاہر کرنی شروع کر دی ہے۔ شیخ رشید کی طرف سے الگ رائے ظاہر کرنا بھی اہم ہے اور چودھری شجاعت حسین کی طرف سے خبردار کرنا بھی اہم ہے۔ اب دیکھیے کہ حکومت ان مشوروں پر اور ان نصیحتوں پر کان دھرتی ہے یا نہیں۔ خدا حافظ۔